अमेरिका ईरान मुज़ाकरात को ब्रेक लग गई। पहले दौर के बाद दूसरा दौर शुरू न हो सका। ट्रंप की धमकियों के बाद ईरान का शदीद एहतजाज। ईरानी वफ़द का एहतजाजन मुज़ाकरात में शिरकत से इनकार। वफ़द का कहना है कि इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर अमल न हुआ तो अमेरिका से मजीद मुज़ाकरात नहीं होंगे। इसराइली फौज जनूबी लिबनान से निकली तो ईरान अमेरिका से मुज़ाकरात मुअत्तल कर देगा। ईरानी मीडिया के मुताबिक मुज़ाकराती वफ़द ने अमेरिका को दो टोक अल्फाज में आगाह कर दिया है। अगर समझौते की पहली शिक पर अमल नहीं होता तो मुज़ाकरात की मश्क फजूल है। इस्लामाबाद समझौते की पहली शिक लिबनान समेत तमाम महाजों पर जंग के खात्मे और लिबनान की इलाक़ाई सलामती और खुद मुख्तारी को यकीनी बनाने से मुतल्लिक है। मुज़ाकरात के पहले राउंड में लिबनान की सूरत-ए-हाल, आबदा हुर्मुज़, ईरानी जोहरी ज़खायर और आइंदा 60 रोज़ा मुज़ाकराती अमल के खदोखाल और ईरान के मुंजमद असासों पर दबाव दाखिल किया गया। स्विस हुकाम का कहना है कि मुज़ाकराती अमल जारी है और इसकी तफसीलात खुफिया रखी जा रही हैं। अमेरिकी वफ़द में नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर शामिल है। बाक़र कालिबाफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ईरानी वफ़द का हिस्सा हैं। मुज़ाकरात में पाकिस्तान और कतर के वफूद बतौर सालिस शरीक हैं जो कशीदगी कम करने की कोशिश में मसरूफ हैं। इससे कबल बर्गनस्टॉक में पाकिस्तानी वफ़द की ईरानी और अमेरिकी वफ़द से मुलाकात हुई। बाज़ाब्ता मुज़ाकरात बारे मुशावरत की गई। पाकिस्तान को ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में सरबराही की पेशकश की गई। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के दौरान ट्रंप की ईरान पर हमलों की धमकी। कहा ईरानी हुकाम से गुफ्तगू की, इन्हें खबरदार किया कि अगर आबदा हुर्मुज़ बंद की गई तो इनके पास मुल्क ही नहीं बचेगा। जरूरत पड़ने पर अमेरिका मुस्तकबिल में आबदा हुर्मुज़ का कंट्रोल संभाल कर वहाँ से गुजरने वाले जहाज़ों पर टूल भी वसूल कर सकता है। अमेरिका के पास मुख्तलिफ ऑप्शन मौजूद हैं। 60 रोज़ा मुद्दत खत्म होने के बाद जो चाहूँ वो फैसला कर सकता हूँ। लिबनान के हवाले से सदर ट्रंप ने कहा, मायूसी है कि इसराइल हिजबुल्लाह को मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं कर सका। इसराइल की नाकामी के बाद वो ये जिम्मेदारी शाम पर मुंतकिल करने पर संजीदगी से गौर कर रहे हैं। ईरान फौरी तौर पर लिबनान में अपनी प्रॉक्सीज को मसाइल पैदा करने से रोके। अगर ईरान ने ऐसा नहीं किया तो हम ईरान पर सख्त हमले करेंगे जिस तरह हमने पिछले हफ्ते किया था। गजा में हमास अभी ज्यादा मसाइल पैदा नहीं कर रही, इसलिए हमारी तवज्जो ईरान पर मरकूज रहनी चाहिए। ट्रंप ने अमेरिका को मशरिक वस्ता के ममालिक के लिए निगहबान फरिश्ता करार दिया। ईरान ने आबदा हुर्मुज़ पर अमेरिकी सदर की धमकियों को खोखला करार दे दिया। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है, ईरान धमकियों से डरने वाला नहीं, यू टर्न हमने नहीं ट्रंप ने लिया। आज भी अपने मौके पर कायम है। हम अपना यूरेनियम अफजुदगी का हक नहीं छोड़ेंगे। इन्हें भी आखिरकार हमारे यूरेनियम अफजुदगी के हक को तस्लीम करना पड़ेगा। ट्रंप ने अपना साबका मौक़िफ़ के मुकाबले में 180 डिग्री का यू टर्न ले लिया है। उन्होंने ये तस्लीम कर लिया है कि वो हमारे हकूक़ को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ने कहा कि अमेरिकी धमकियों को कोई अहमियत नहीं देते। अगर अमेरिकी धमकियों का कोई नतीजा निकलना होता तो अमेरिका आज इस बेबसी की सूरत-ए-हाल से दो चार न होता। अमेरिका को अपनी जुबान और बयानात पर काबू रखना चाहिए क्योंकि ईरानी मुसल्लह अफ़वाज हर किस्म के रद्द-ए-अमल के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। अमेरिकी जानता चाहते हैं, बयानात देते रहे हैं, लेकिन अमली इक़दामात ईरान ही करेगा। ईरान के पार्लिमानी कौमी सलामती कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा कि ट्रंप आबदा हुर्मुज़ की नाकाबंदी पर शिकायत कर रहे हैं। ट्रंप धमका रहे हैं। आबदा हुर्मुज़ का कंट्रोल संभाल कर इसके मुहाफ़िज़ बन सकते हैं। इन धमकियों और बढ़तों के तासुर अब खत्म हो चुके हैं। बर्गनस्टॉक मुज़ाकरात, ईरानी वफ़द का अमेरिकी वफ़द के साथ मुश्तरका फोटोशूट और मुसाफिर से इनकार। ईरानी हुकाम की अदम मौजूदगी के बायस मुंतज़मीन को तकरीब और फोटो सेशन मनसूख करना पड़ा। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी वफ़द के सरबराह और मुज़ाकराती टीम ने प्रोटोकॉल की इस तकरीब को मुस्तरद करते हुए मौक़िफ़ अख्तियार किया कि वो अमेरिकी वफ़द के साथ किसी भी तस्वीरी सेशन में शामिल नहीं होगा। ईरानी अरकान की मुखालफत पर मीडिया को हाल से बाहर भेजा गया। ईरानी वफ़द तभी इजलास के मुकाम पर दाखिल हुआ जब फोटोग्राफर्स और कैमरे जा चुके थे। ईरानी मीडिया के मुताबिक इस इक़दाम का मकसद अमेरिकी इंतज़ामिया की जानिब से सिफारती फोटोग्राफी की कोशिशों को नाकाम बनाना था। सदर डोनाल्ड ट्रंप अमन पसंद शख्सियत, स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ और ईरानी क़यादत खित्ते में अमन के लिए मुखलिस हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, हम मिलकर दुनिया में इत्तेहाद कायम कर सकते हैं। उम्मीद है जब हम वापस आएंगे तो हमारे पास अहम दस्तावेज होंगी, ऐसी दस्तावेज जो दुनिया में अमन, तरक्की और खुशहाली लाएगी। सदर ट्रंप की मुतब्बिराना क़यादत के बायस मुज़ाकरात मुमकिन हुए। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने भी इन मुज़ाकरात को कामयाब बनाने में अहम किरदार अदा किया। मौजूदा सूरत-ए-हाल आलमी अमन के लिए एक अहम मौका है। तमाम रहनुमा दुनिया में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए यहाँ जमे हुए हैं।
مشترکہ کوششوں سے دنیا میں اتحاد، امن اور استحکام کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ ٹرمپ نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کرانے میں اہم کردار ادا کیا۔ قطر کے وزیر اعظم نے بھی وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ امن عمل صرف آغاز ہے۔ خطے کے بہتر مستقبل کے لیے مشترکہ کوششیں جاری ہیں اور آج ہونے والی پیش رفت نہ صرف مشرق وسطیٰ بلکہ پوری دنیا کے امن و سلامتی کے لیے غیر معمولی اہمیت رکھتی ہے۔ گلگت بلتستان اسمبلی کا پہلا اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس میں 9 منتخب اراکین اسمبلی سے حلف لیا جائے گا، جس کے بعد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا۔ 9 منتخب اراکین اسمبلی کو مقررہ وقت پر اجلاس میں اپنی حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ بلاول بھٹو کا امجد حسین ایڈوکیٹ کو گلگت بلتستان کا وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کا صدر پیپلز پارٹی گلگت بلتستان اسمبلی امجد ایڈوکیٹ سے ٹیلی فونک رابطہ، حکومت سازی اور عوامی حقوق پر ہدایات دیں۔ قومی اسمبلی میں بجلی بلوں پر ہنگامہ، ایوان میں شور شرابہ۔ ثناء اللہ مستقل اور خواجہ آصف کے درمیان بھی تلخ جملوں کا تبادلہ۔ ثناء اللہ مستقل بجلی کا بل ایوان میں لے آئے، بل میں لگائے گئے ٹیکسز کے نام گنوا دیے۔ وفاقی وزیر اویس لغاری کی مداخلت، ثناء اللہ مستقل سے بل لے لیا۔ اعظم نذیر تارڑ بولے رولز کے مطابق چلیں، طے ہوا تھا کہ 1.5 سے 2 منٹ بولا جائے گا، پھر یہ کریں یہاں پر بھی بستر منگوا لیتے ہیں۔ علی محمد خان نے کہا ہم حلقوں سے ووٹ لے کر آئے ہیں، آپ سینیٹر ہیں، جس پر اسپیکر نے کہا ابھی بھی باہر جا کر کوئی پریس کانفرنس کرے گا کہ ہمیں موقع نہیں ملتا۔ اویس لغاری کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کا نام لینے پر علی محمد خان کا اعتراض۔ اویس لغاری بولے ان کو تکلیف کس چیز کی ہو رہی ہے، ٹک ٹاکس تو بنانا بند کریں۔ حماد اظہر اور عمر ایوب تمہارے وزیر تھے، آپ لوگ 18,000 میگا واٹ خریدنے جا رہے تھے، ہم نے مستقبل کا بوجھ ختم کیا، پاور ڈویژن کا مالی بوجھ کم ہو کر 700 ارب تک آ گیا، سرکولر ڈیٹ میں 780 ارب روپے کی کمی لائی گئی، اعداد و شمار غلط ثابت ہوں تو استعفیٰ دینے کو تیار ہوں۔ قومی اسمبلی میں اقبال آفریدی کی رکنیت معطلی ختم کرنے کی تحریک منظور۔ تحریک بیرسٹر گوہر نے پیش کی، کہا اسپیکر صاحب بدھ کو بجٹ منظور ہونا ہے، 2 دن رہ گئے ہیں، ان کی معطلی ختم کریں، فورم کی نشاندہی کرنا ان کا حق ہے۔ اسپیکر سردار ایاز صادق نے کہا میرا عہدہ عارضی ہے، میں نے بطور اسپیکر ہر چیز کا خیال رکھنا ہے، فورم کی وجہ سے نہیں بلکہ ڈی جی میڈیا کے ساتھ بدتمیزی پر انہیں معطل کیا، انہوں نے ممبران اسمبلی سے بدتمیزی کی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ اقبال آفریدی کو اسمبلی کے آداب سکھائے جائیں، ہمیں کوئی گارنٹی نہیں چاہیے، پارلیمنٹ لاجز کو ویگو ڈالا سے بجائیں، ہم اقتدار میں ہوں تو پولیس ہمارے آگے اور جب اقتدار سے نہ ہوں تو پولیس ہمارے پیچھے ہوتی ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا بجٹ اجلاس، سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی اپنی ہی حکومت پر تنقید، وسائل کی تقسیم اور ترقیاتی ترجیحات پر سوالات اٹھا دیے، کہا صوبے کے عوام مسائل حل نہ ہونا ہماری اجتماعی نااہلی ہے، قانون سازی کے ثمرات بھی عوام تک نہیں پہنچ سکے، قومی انسانوں پر سرمایہ کاری کر کے ترقی کرتی ہیں، اس لیے حکومت کو مضبوط معیشت، مؤثر نظام انصاف اور انسانی ترقی پر وسائل خرچ کرنے چاہیے، اگر عوامی مسائل برقرار ہیں تو اس کی ذمہ داری حکومت اور منتخب نمائندوں پر عائد ہوتی ہے۔ اپوزیشن لیڈر کے موقف کی تائید کرتے ہیں اور جاری منصوبوں کو ادھورا چھوڑ کر نئے منصوبے شروع کرنا نقصان دہ ہے، عوامی تختیوں اور افتتاحی تقریبات سے متاثر نہیں ہوتے۔ بے بنیاد الزام تراشی پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے، جب ثبوت مانگو تو ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا۔ وزیر اتحاد پنجاب عثمان بخاری کا پنجاب اسمبلی میں اظہار خیال، کہا اپوزیشن نے 9 مئی سے ابھی بھی کچھ نہیں سیکھا، پی ٹی آئی ارکان دباؤ میں ہیں، منتخب نمائندوں کو بادشاہ ریما کو صفائیاں دینی پڑتی ہیں۔ مریم نواز نے پنجاب میں 100 سے زائد ترقیاتی منصوبے شروع کیے، پنجاب میں 30,000 کلومیٹر سے زائد سڑکوں کی تعمیر و بحالی کی گئی، الیکٹرک بسوں سے مستفید ہونے والے عوام وزیر اعلیٰ پنجاب کو دعائیں دے رہے ہیں۔